Today News। हर पल बाखबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टुडे न्यूज में हूं मैं शिमरान। न्यूज बुलेटिन के आगाज में खबर शामिल करते हैं जैकमाबाद से। जैकमाबाद में आम इंसान तहरीक की जानिब से सिंध में डाकू राज और अगवा बराए तावान के खिलाफ अमन मार्च रैली निकाली गई, जिसमें शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद टुडे न्यूज के नुमाइंदे जवादुल हसन सयाल से। जी जवाद, तफसील से आगाह कीजिएगा। जी, जैकबाबाद में आम इंसान तहरीक की जानिब से सिंध में धाड़ेल कल्चर और बदअमनी के खिलाफ जो है जैकबाबाद में एहतजाज किया जा रहा है। हमारे साथ आम इंसान तहरीक के रहनुमा मौजूद है, उनसे बात करेंगे। जी बताइएगा, आज का एहतजाज आपका किस हवाले से? हमारा एहतजाज ये अमन मार्च इस हवाले से है, तो हम अमन चाहते हैं। दहशतगर्दी मुर्दाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। सिंध के अंदर जो धाड़ेल कल्चर राज है उसे हम नहीं मानते। सिंध के अंदर जो मासूम बच्चों को अगवा किया जा रहा है, खसूसन प्रिया कुमारी और जैकाबाद के जो मासूम बच्चा है नवीद लाशारी, उसको अभी तक बाजियाब नहीं करवाया गया है। दावे तो बहुत कर रहे हैं कि ऑपरेशन पे इतने खर्च किए गए हैं, लेकिन अगर आपने खर्च किए हैं कि सिंध में अमन क्यों नहीं हो रहा है? ये सिंध की धरती है, अमन की धरती है। हम अमन चाहते हैं। हम पाकिस्तान का हिस्सा हैं, हम पाक फौज का हिस्सा हैं, हम अमन ही चाहते हैं। आज की हमारी रैली का मकसद ही यही है कि पाकिस्तान जिंदाबाद, दहशतगर्दी मुर्दाबाद। जी, आपने यहाँ पे जो एहतजाज करने वाले थे उनकी बातें सुनी। उनका कहना था कि सिंध में जो है धाड़ेल कल्चर और जो है बदअमनी जो है बढ़ती जा रही है और ज्यादती के केस भी बहुत ही रिकॉर्ड होते जा रहे हैं। इन्होंने सिंध हुकूमत से मुतालबा किया है कि इसका नोटिस लेकर जो है सिंध में अमन अमान बहाल किया जाए, नहीं तो दूसरी सूरत में सिंध भर में एहतजाज किया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया जवादुल हसन सयाल। और खबर है ओकाड़ा से। बहन भाई के मुकद्दस रिश्ते का तकद्दुस पमाल करने वाला सफाक मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। ओकाड़ा में इंसानियत सोज वाकया पेश आया था, जिसमें भाई ने अपनी हकीकी बहन को हवस का निशाना बनाया था। सफाक मुलजिम को पुलिस ने फौरी गिरफ्तार कर लिया। अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। खबर है ओकाड़ा से। बहन भाई के मुकद्दस रिश्ते का तकद्दुस पामाल करने वाला सफाक मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। ओकाड़ा में इंसानियत सोज वाकया पेश आया था, जिसमें भाई ने अपनी हकीकी बहन को हवस का निशाना बनाया। सफाक मुलजिम को पुलिस ने फौरी गिरफ्तार कर लिया। थाना ओकाड़ा कैंट की हदूद 18-4L में पेश आया। अफसोसनाक वाकये में भाई ने अपनी हकीकी बहन को हवस का निशाना बना डाला। मुतासिरा लड़की के मुताबिक सफाक दरिंदा भाई 5 माह से हरासा करता रहा। घर में अकेले पाकर जान से मार देने की धमकी देकर ज्यादती का निशाना बनाया। दूसरी जानिब मुतासिरा लड़की की मुद्दत में पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके सफाक मुलजिम को फौरी गिरफ्तार कर लिया। इस हवाले से डीपीओ काड़ा मोहम्मद राशिद हिदायत का कहना है कि वाकये में मुलविस मुलजिम को करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। खवातीन और बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। माँ, बहनों, बेटियों की इज्जत का तहफ्फुज उकाड़ा पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील चौक सर। को आगाह करते चले। तहसील चौक सरवर शहीद की राब्ता सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। चक नंबर 568 की मेन रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मजीद जानते हैं चौधरी जिशान से। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील चौक सर रशीद की जो राब्ता सड़कें हैं वो टूट फूट का शिकार है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील चौक सर रशीद का चक नंबर 568 में। जो इसकी जो मेन सड़क है वो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। काफ़ी सारे हादसा पेश आते हैं। मेरे साथ इस वक्त शहरी मौजूद है, इनसे पूछते हैं।
جان بالکل ساڑھے روڈ دا حال خراب ہے، چوک سرور شہید 508 چک، ہمیں بہت پریشانی ہوتی ہے آتے جاتے، کیا ابھی غریب لوگ ہیں، موٹر سائیکل بھی خراب ہو جاتے ہیں، بائک بھی خراب ہو جاتے ہیں، ویسے بھی پریشانی ذلیل ہوتے ہیں اسی روڈ پہ. آپ کے سامنے ہے روڈ، چیک کریے آپ، یہ پتہ نہیں کیسا حکومت ہے ہمارا، اس کو نہ کسی کی پرواہ ہے اور نہ کچھ. یہ شہر کے اندر ہی روڈ ہے، اس کا یہ حال ہے تو پھر آپ خود سمجھدار آدمی ہو، آگے کیا ہوگا. بالکل آپ نے شہری کی بات سنی کہ یہ میں اگر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تحصیل چوک سروشی کا مین جو چک ہے، لیکن اس میں یہ بھی روڈ خستہ علی کا شکار ہے، شہریوں کو بڑی مشکلات پیش آتی ہے. جس حکومت پنجاب سے درخواست ہے خدا را جو چک نمبر 568 کا یہ روڈ ہے، یہ خستہ علی کا شکار ہے، اسے مرمت کیا جائے. جی بہت شکریہ ذیشان چودھری. اور آزاد کشمیر میں آنکھوں کے اسپتال کی تعمیر کے لیے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ویلفیئر چیریٹی ڈنر کا انعقاد کیا گیا، جس میں ٹرسٹ کے چیئرمین عبدالرزاق ساجد اور پیر سید احسن شاہ اور مختلف شرکاء نے شرکت کی. المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے احسن اقدام کو محمد حسین پاپر ایڈوکیٹ امیدوار ممبر پنجاب بار کونسل ملتان سیٹ نے خوب سراہا. اس حوالے سے محمد حسین بابر ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ نے ہمیشہ نادار اور ضرورت مند افراد کی بڑھ چڑھ کر مدد کی ہے، جس پر المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے بانی اور تمام ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ڈونرز حضرات کو المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ بڑھ چڑھ کر تعاون کرنا چاہیے تاکہ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے اس طرح کے فلاحی کاموں کا سلسلہ جاری رہے. ڈڈیال آزاد کشمیر میں آنکھوں کے اسپتال کی تعمیر کے لیے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے بریڈ فورڈ چیریٹی ڈنر کا انعقاد کیا گیا، جس میں ٹرسٹ کے چیئرمین عبدالرزاق ساجد اور پیر سید احسن شاہ نوشاہی سمیت مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ ڈڈیال میں یورپین طرز کا جدید اسپتال بنانے جا رہے ہیں، جس سے نہ صرف آزاد کشمیر جبکہ پاکستان کے لوگ بھی مستفید ہوں گے اور المصطفیٰ آئی ٹرسٹ اسپتال میں لوگوں کا مفت علاج کیا جائے گا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شرکاء نے المصطفیٰ ٹرسٹ کی خدمات کو سراہا. ان کا کہنا تھا کہ آئی اسپتال سے ہزاروں افراد کا مفت علاج معالجہ ہوگا، جو دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا. اگر بڑی خوشی ہوئی کہ ڈڈیال میں ہاسپٹل بننے کو جا رہا ہے، یہ ضرورت مند لوگوں کے لیے مفت علاج ہوگا. یہ ہمارے کشمیر میں اور پاکستان میں بڑی پریشانی، بڑی پرابلم ہے اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمارے کرم حسین صاحب کو اس کا انچارج بنایا گیا ہے اور مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ یہ ہاسپٹل کامیاب ہوگا. آج ہم المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے چیریٹی ڈنر پہ آئے ہیں. بڑی خوشی ہوئی ہے کہ المصطفیٰ نے تقریباً 2 لاکھ لوگوں کی آنکھوں کے آپریشنز کروائے، جن کی روشنی بحال ہوئی، اور 13,000 حفاظ کرام کی یہ خدمت کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. آج بریڈ فورڈ میں المصطفیٰ آئی ہاسپٹل ڈڈیال جو بنانے جا رہے ہیں المصطفیٰ، اس سے سیوائیں فنڈزنگ ہوئی تھی. کمیونٹی نے دل کھول کر احتیاط دیے اور 60,000 سے زیادہ پاؤنڈ اکٹھے ہوئے. انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ کوشش ہے اگلے سال اسی دنوں میں ڈڈیال ہاسپٹل کمپلیٹ ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی وہاں کام شروع ہو جائے گا. This Dudyal Eye Hospital is an initiative which we wanted to do. I've worked with Al-Mustafa Welfare Trust for over 10 years now, and I've seen the work they've done. Especially the hospital set up in Lahore was very impressive. It's run to a very high standard, and that was one of the initiatives, or one of the things that prompted us to do something in Dudyal. And this is why we've donated land for Al-Mustafa. We're now very happy that Al-Mustafa have to take the initiative and build the project up and hopefully serve the community of Azad Kashmir with a free eyes hospital, which is very, very much needed. یہ آئی ہاسپٹل صرف ڈڈیال کے لیے نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر اور پاکستان کے لیے ہے، کیونکہ گجر خان کلر سعیدہ سے لے کر قلندری اور راولہ کوٹ تک بھی انشاءاللہ، اور اس کے علاوہ کوئرٹا، نکیال اور جتنا سراؤنڈنگ ایریا ہے، یہ ہاسپٹل جو ہوگا انشاءاللہ اتنا خوبصورت ہاسپٹل ہوگا اور اس کی جو اکوپمنٹ ہوگی وہ لیٹسٹ ہوگی، یورپین سٹائل کی ہوگی اور اس میں کسی قسم کا کوئی سفارش نہیں ہوگی. کام ہوگا تو انشاءاللہ اپ ٹو سٹینڈرڈ ہوگا اور مجھے میرا پکا یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ بہت اچھی سروس ڈلیور کرے گا. تقریب میں چاند علی خان قوال اور ہم نوا نے خوبصورت انداز میں قوالی پیش کی. شرکا تقریب نے اسپتال کی تعمیر کے لیے دل کھول کر عطیات دی اور مختصر عرصے میں ہی 60,000 پاؤنڈ کی خطیر رقم جمع کر لی گئی.
اور ادھر عارف والا میں DEO لٹریسی پاکپتن میڈم جویریہ امبرین لٹریسی سپروائزر شہزاد ایوان کی ہدایت پر دنیا بھر کی طرح نان فارمل بیسک ایجوکیشن اسکول محلہ شمس آباد عارف والا میں بھی لڑکیوں کا عالمی دن منایا گیا. مزید جانتے ہیں عارف والا سے ہمارے نمائندے حاجی عمیر حسن کی اس رپورٹ میں. جی 11 اکتوبر دنیا بھر میں بچیوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے. DEO لٹریسی ڈپارٹمنٹ پاکپتن جویریہ امبرین لٹریسی سپروائزر شہزاد احمد اوان کی ہدایت پر نان فارمل بیسک ایجوکیشن اسکول محلہ شمس آباد میں بھی بچیوں کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا. بچیوں کے عالمی دن کے موقع پر اسکول کی ٹیچر نے کہا بلا شبہ بیٹیاں اللہ رب العزت کی طرف سے والدین کے لیے انعام ہوتی ہیں. دنیا بھر میں کم عمر بچیوں کی اہمیت کو اجاگر کرنے، بااختیار بنانے، انہیں جائز حقوق دلوانے اور انہیں درپیش مسائل کے حل کے لیے ہر سال 11 اکتوبر کو اقوام متحدہ کے زیر اہتمام بچیوں کا عالمی دن منایا جاتا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد کم عمر بچیوں کے حقوق کے بارے میں آگاہی پھیلانا اور ان کو درپیش مسائل اجاگر کرنا ہے. بچی کو بااختیار اور باشعور لڑکی بنانے میں استاد کے ساتھ والدین کا کردار سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اسکول کی ننھی منھی بچیوں نے پلے کارڈ کے ذریعے پیغام دیا جن پر مختلف قسم کی تحریریں درج تھیں. ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے علم حاصل کرنا مرد اور عورت دونوں پر فرض ہے. لٹریسی ڈپارٹمنٹ تعلیم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ حاجی عمیر حسن، ٹوڈے نیوز، عارف والا. خبر ہے پیپلان سے. RPO سرگودا ریجن شہزاد آصف خان کا DPO میاں مالی اختر فاروق کے ہمراہ بین الصوبائی چیک پوسٹ ریموٹ سرچ پارک چشمہ اور پیٹرولنگ چیک پوسٹ کچا گجرات کا وزٹ. دوران وزٹ چیک پوسٹ پر تعینات پولیس اور رینجرز کے افسران و جوانوں سے ملاقات کی اور سیکیورٹی انتظامات کو مزید بہتر بنانے کے لیے زیر تعمیر بنکرز کا جائزہ لیا اور حالیہ ملکی حالات کے پیش نظر سیکیورٹی کے متعلق ضروری ہدایات دیں. مزید تفصیلات عبدالقیوم مسلم کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، پپلا کی بین الصوبائی چیک پوسٹ چشمہ اور پیٹرولنگ چیک پوسٹ کچا گجرات پر RPO سرگودا ڈویژن شہزاد آصف خان اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اختر فاروق کے ہمراہ اچانک دورہ کیا. اس موقع پر انہوں نے چیک پوسٹ پر تعینات رینجرز اور پولیس کے جوانوں سے ملاقات بھی کی. مزید سیکورٹی انتظامات بہتر بنانے کے لیے زیر تعمیر بینکرز اور سیکورٹی کا جائزہ بھی لیا. RPO سرگودا نے کہا کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے پولیس کی دفاعی صلاحیت کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالقیوم مسلم، ٹوڈے نیوز، تحصیل پپلا. اور جتوئی کے سینئر قانون گو مظہر خان جتوئی کی ریٹائرمنٹ کی تقریب منعقد ہوئی جس میں محکمہ مال مظفر گڑھ کے تمام اعلیٰ قیادت موجود تھی. مزید جانتے ہیں جتوئی سے مرسلین حسن جتوئی کی اس رپورٹ میں. ضلع بھر میں بہترین کارکردگی پر پٹوار سرکل مظفر گڑھ کے فرائض سر انجام دینے والے مظہر حسین خان جتوئی 36 سالہ سروس مکمل کر کے ریٹائرڈ ہو گئے. اس موقع پر مظفر گڑھ میں بہترین اعزازیہ دیتے ہوئے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں نائب تحصیلدار چودھری شکیل، نائب تحصیلدار فیض اللہ، خالد مسعود گرداور، میاں مظہر پٹواری، میاں ظفر حسین پٹواری، رشید ڈوگر پٹواری، فیاض چانڈیا پٹواری، طارق شفیع پٹواری، میاں عامر حسین، میاں قمر حسین، فضل حسین، طاہر خان چانڈیا، الطاف چانڈیا، عمر حیات اور دیگر معززین نے شرکت کی. مظہر حسین خان جتوئی 1988 میں بطور پٹواری محکمہ مال میں بھرتی ہوئے. بہترین انتظامی امور کو مد نظر رکھتے ہوئے 2014 میں قانون گوئی جتوئی کی ذمہ داری سنبھالی. آپ کی صلاحیتوں کے بدولت ضلع انتظامیہ مظفر گڑھ نے آپ کو 2018 میں پٹوار سرکل مظفر گڑھ کی ذمہ داری سونپی گئی جو آپ انتہائی بہتر انداز میں سر انجام دے کر اپنے محکمے اور اعلیٰ افسران کے اعتماد کو پورا اترتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مرسلین حسن خان جتوئی، ٹوڈے نیوز، جتوئی. ٹوڈے نیوز کی خبر پر ایکشن. گزشتہ روز ٹوڈے نیوز نے ڈینگی وائرس آگاہی کے متعلق خبر نشر کی تھی تو ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کی قیادت میں ڈینگی سے بچاؤ بارے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا. واک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر تا ریسکیو 1112 اسٹیشن تک کی گئی. مزید تفصیلات جانتے ہیں چنیوٹ سے ملک نواز کی اس رپورٹ میں.
डिप्टी कमिश्नर चनियोट सफ़ीउल्लाह गोंदल की ज़ेर क़ियादत में डेंगू से बचाव के बारे में आगाही वाक़ का तमाम किया गया, जिसमें MSDHQ अस्पताल, डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और सिविल सोसाइटी ने शिरकत की। आगाही वाक़ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर ता रेस्क्यू 1112 स्टेशन तक की गई। डिप्टी कमिश्नर ने शहरियों और दुकानदारों में आगाही पंफलेट तकसीम किए। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर चनियोट का कहना था कि मौजूदा मौसम डेंगू मच्छर से बचना बहुत ज़रूरी है। हमारा मुकम्मल स्टाफ डेंगू आगाही पर काम कर रहा है। शहरियों की जिम्मेदारी है कि डेंगू मच्छर की अफजाइश को रोकने के लिए अपने घरों को साफ रखें, घरों और दुकानों में कहीं भी पानी खड़ा ना होने दें। डेंगू को मात देने के लिए एहतियाती व इंसदादी तदाबीर पर अमल पैरा होना होगा। मलक नवाज, टुडे न्यूज़, चनियोट। उधर DPO खानेवाल की जानिब से थाना छपकला और कच्चाखू में खुली कचहरी लगाई गई, जिसमें 20 से ज़ायद शहरियों ने दरख्वास्तें जमा करवाईं। DPO ने शहरियों को सुनकर फौरी इंसाफ की फराहमी का अहकाम जारी किए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विजन के मुताबिक DPO इस्माइल खाड़क की ओपन डोर पॉलिसी के तहत अवामुन नास की दाद रसी के लिए थाना छपकला और थाना कच्चाखू का विजिट किया, जहां उन्होंने थाने में आए शहरियों से मुलाकात की और फर्दन उनके मसाइल और शिकायत सुनकर मौके पर मौजूद पुलिस अफसरान को मेरिट की बुनियाद पर फौरी दाद रसी के अहकाम जारी किए। रुक करते हैं पतोकी का यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज में रेस्क्यू 1112 की जानिब से तरबियती वर्कशॉप और सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें किसी भी इमरजेंसी की सूरत में तिब्बी इमदाद की फराहमी का तरीकाकार और मॉक एक्सरसाइज की गई। वर्कशॉप में मसनूई तरीके से दिल और सांस को बहाल करने, तेज धार आला या नुकीली चीज से लगने से ज्यादा खून बहने वाले खून को रोकने की अमली तरबियत भी दी गई। यूनिवर्सिटी के तलबा तालिबात के दरमियान दिल और सांस बहाल करने का मुकाबला करवाया गया। तलबा ने 15 मिनट करके मुकाबले में नुमाया पोजीशन हासिल की। यूनिवर्सिटी की जानिब से CPR रेस्क्यू 1112 की इस ट्रेनिंग को सराहा गया। खबर है मुजफ्फरगढ़ से। डिप्टी कमिश्नर कुरतुल्लैन मेमन ने गुज़िश्ता रोज इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के सहाफियों से मुलाकात की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर कुरतुल्लैन मेमन ने कहा कि मीडिया रियासत का चौथा सतून है, उसको साथ लेकर चलेंगे। मीडिया की निशानदही पर इज्तिमाई मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। उन्होंने कहा कि मुजफ्फरगढ़ को एक अच्छे और बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है। मजीद उनका कहना था कि मीडिया की जिम्मेदारी है कि मसाइल की निशानदही के साथ साथ आवाम की इखलाकी तरबियत भी करे, मुआशरती बुराइयों से रोका जाए। इस मौके पर सहाफियों की जानिब से साफ पानी की फराहमी, सीवरेज, नकासी आब, नाजायज तजावुजात, कब्रिस्तान की अराजी पर कब्जा जैसे मसाइल की निशानदही की, जिस पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि वक्त के साथ साथ तमाम मसाइल को हल किया जाएगा। खबर है पीर महल से अड्डा आरूती पर AC बस की मोटरसाइकिल सवार को टक्कर, एक मोटरसाइकिल सवार मौके पर जान बहक, दूसरा शदीद जख्मी। अस्पताल पहुंचने तक जान बहक नौजवान की शनाख्त मोहम्मद हुसनैन के नाम से हुई है। जान बहक नौजवान अड्डा आरूती कल्लरवाला का रिहायशी बताया जा रहा है। दूसरी जानिब वाक़े की इत्तला मिलते ही थाना आरूती पुलिस और रेस्क्यू 1112 ने मौके पर पहुंचकर जख्मी और लाश को RSC आरूती अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि थाना आरूती पुलिस ने कानूनी कार्रवाई का आगाज भी कर दिया। और नाज़रीन, पत्तोकी के इलाके में तमाचेदार कबड्डी मेले का शानदार आगाज। नौजवान खिलाड़ियों ने बेहतरीन खेल से मेले की रौनक दोबाला की और हाजरीन से खूब दाद वसूल की। पत्तोकी के नवाही गांव चक नंबर 20 में शानदार कबड्डी मेले का इनेकाद किया गया। कबड्डी मैच 2 टीमों पर मुश्तमिल था। वस्ती चक 20 और 10 चक के दरमियान कांटेदार मुकाबला हुआ। वस्ती चक के राय क्लब ग्रुप ने 3 नंबरों से मैच को अपने नाम किया। कबड्डी मेले में हाजी खुरम शहरियार ने दोनों टीमों को ट्रॉफी दी और नकद इनाम भी दिया।
पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन पीएमए का जतोई और मुजफ्फरगढ़ डॉक्टर नईम जोया के जबरी तबादले के खिलाफ सरापा एहतजाज है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन पीएमए जतोई और मुजफ्फरगढ़ के ओहदेदारान की तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जतोई में प्रेस कॉन्फ्रेंस और स्याह पट्टियां बांधकर अलामती हड़ताल की गई। पीएमए के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर रियाज मलिक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीएमए डॉक्टर नईम जोया के आरएससी खानगढ़ से आरएससी खैरपुर सादात में जबरी तबादले के अहकाम के खिलाफ मजबूती से खड़ी है, जो सरासर गैर मुंसिफाना है और इसका मकसद मखसूस अफराद को खुश करना है। पीएमए इसे ब्लैकमेलिंग का हरबा समझती है और इस इकदाम की मुज़ाहमत करती है। इस फैसले के खिलाफ एहतजाज के लिए पीएमए ने कई इकदाम की मंसूबाबंदी की। अगर मुतालबात ना माने गए तो हम एहतजाज के दायरा कार को वसी करेंगे। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहें टुडे न्यूज़।